पुलिस एहलकार जो कि भीख मांगने वाली जहनी माजूर खातून के साथ करता है। एक आम शहरी वहां पर पहुंचता है, वीडियोस बनाता है, एफआईआर दर्ज होती है। एक पुलिस कांस्टेबल बावर्दी इस किस्म की हैवानी हरकत करता है और उसके बाद उससे बड़ी मुजरमाना गफलत उन पुलिस अफसरान की भी है कि जो एफआईआर में हकाइक छुपा के उस पुलिस कांस्टेबल का जिक्र ही नज़र नहीं आता। तो अगर ये वीडियो वायरल ना हो तो मेरा ख्याल है ये बात दब जानी थी। वो नौजवान जिसको इसने उसको मजबूर किया गया कि तुम दरखास्त से पुलिस एहलकार का जिक्र निकालो वरना तुम्हारा पर्चा नहीं होगा, और उसको दबाव दिया गया ताकि पुलिस वाले पेटी भाई को बचाएं और जो उसका मकरो चेहरा है वो सबके सामने ना आ सके। उस खातून का मेडिकल भी कराया गया है, उसके साथ होने वाली की तस्दीक भी हो गई है। काली भेड़ आपके महकमे में मौजूद है, वो रंगे हाथों पकड़ा गया है और आप उसको बचा रहे हैं। लाहौर मनावा की हदूद में एक पुलिस एहलकार जो कि भीख मांगने वाली जहनी माजूर खातून के साथ करता है। एक आम शहरी वहां पर पहुंचता है, वीडियोस बनाता है, एफआईआर दर्ज होती है, लेकिन पूरी एफआईआर में कहीं पर जिक्र नहीं है कि करने वाला पुलिस एहलकार था। कहां पर गफलत बरती गई? क्या पुलिस एहलकार की जानिब से गफलत बरती गई? जिन्होंने एफआईआर की उन्होंने गफलत बरती? उस शहरी ने क्या अपनी स्टेटमेंट इस तरह की दी? हमारे साथ खुर्रम पाशा साहब मौजूद है, इनसे तमाम तर हकाइक जानते हैं। पाशा साहब, एक चीज वायरल होने के बाद एफआईआर में इस तरह का हेर फेर आया या ये पहले सब कुछ हो चुका था? एक्चुअली ये एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या और उससे ज़्यादा अफसोसनाक जो अमर है वो ये है कि एक पुलिस कांस्टेबल बावर्दी इस किस्म की हैवानी हरकत करता है और उसके बाद उससे बड़ी मुजरमाना गफलत उन पुलिस अफसरान की भी है कि जो एफआईआर में हकाइक छुपा के। आप एफआईआर का जायज़ा लें तो उसमें आपको कहीं भी उस पुलिस कांस्टेबल का जिक्र ही नज़र नहीं आता। वो अगर ये वीडियो वायरल ना हो और वो बावर्दी कांस्टेबल अपने मजमूम मकासद जो भी जिसमें भी वो मुलविस था वो नज़र ना आए तो मेरा ख्याल है ये बात दब जानी थी। और मेरे जो ज़राए बताते हैं कि जिस वक्त वो नौजवान जिसको इसने रहा है वो गया है थाने, उसे जाके दरख्वास्त दी है, उसने जिक्र किया पुलिस कांस्टेबल का, उसको मजबूर किया गया कि तुम दरख्वास्त से पुलिस एहलकार का जिक्र निकालो वरना तुम्हारा पर्चा नहीं होगा, और उसको दबाव दिया गया ताकि पुलिस वाले पेटी भाई को बचाएं और जो उसका मकरो चेहरा है वो सबके सामने ना आ सके। अच्छा, अब वो वाला कि उसने बाकायदा वहाँ पे इन पुलिस मुलाजिम जो मुतलका थाने के लोग थे उनको वो वीडियो भी दिखाई कि मेरे पास सबूत है कि वो बावर्दी है, तो उससे उन्होंने बल्कि मुझे सुनने में ये भी आ रहा है कि वो वीडियो भी उससे डिलीट कराई, लेकिन तब तक वो वीडियो निकल गई हुई थी उसके मोबाइल से। अच्छा, अब इसमें बहुत सारी और भी चीज़ें जो समझने के लिए भी हैं और हमारे नाजरीन के लिए भी हैं कि एक चीज़ मैं बताता चलूँ कि जो पुलिस मुलाजम ऑन ड्यूटी होता है उसके पास जो सरकारी असलहा होता है वो बाउंड है कि जिस वक्त वो अपनी ड्यूटी ख़त्म करे तो उस असला को वापस असला खाना में जमा कराए। सेम इसी तरह जो ये कांस्टेबल अमजद था, इसकी ड्यूटी चूँकि थाना शफीकाबाद थी और ये अपनी जो ड्यूटी कर रहा था वहाँ पे कज़ाफ़ी स्टेडियम में कर रहा था। इसका काम बनता था कि जिस वक्त इसकी ड्यूटी ख़त्म हुई है वो सरकारी राइफ़ल जाके वापस थाने में जमा कराता, और इस चीज़ का बाकायदा पुलिस का जो रोज़नामचा होता है उसमें इंदराज भी होता है कि कौन सा असला गया है और कौन सा वापस आया है। ये सरकारी राइफ़ल लेकर अपने दोस्त के पास ही गया है। इसका दोस्त है एक रिक्शा ड्राइवर साजिद, उसका नाम सामने आ रहा है कि हामिद है। वो वहाँ बैठ के ये लोग शराब भी पीते रहे हैं। शराब के नशे में धुत होकर इसने उस रिक्शा ड्राइवर को फतेहगढ़ ड्रॉप भी किया है, और उसके बाद राह जाते इसको ये ज़हनी माजूर ख़तून मिल गई जो अपना बयान देने के भी काबिल नहीं है। क्योंकि जब ये मामला सारा सामने आया है, पुलिस ने उस ख़तून का बयान भी लिया, तो वो ख़तून अपना नाम सुमेरा कौसर बताती है। जब उससे पूछा जाता है कि आप कहाँ रहती हो तो कभी वो दाता साहब बताती है, तो कभी वो कहती है मैं रावी पुल पे के पास रहती हूँ, कभी वो कहती है मैं मैरिड हूँ, कभी वो कहती है नहीं, यानी कि वो उसका अपना ज़हनी तवाज़न ठीक नहीं। बहरहाल इसमें जब ये वीडियो वायरल हुई, मीडिया पर शोर बरपा हुआ, ख़ुसूसन सोशल मीडिया पे। इसमें भी सोशल मीडिया ने बड़ा अहम किरदार अदा किया कि इस किस्म की सफाकियत को सामने लेके आया। पुलिस ने अब उस मुकदमा में ना सिर्फ उस कांस्टेबल को जब गिरफ़्तार किया है, उसके ख़िलाफ़ के जो है दफ़ात जो है उसको दर्ज किया गया है, और अब उसको एक इनका जो पुलिस का यूनिट है SSIU उसके हवाले कर दिया गया है। इसी तरह मैं एक चीज़ बताता चलूँ इसमें कि उस खातून का मेडिकल भी कराया गया है और उस मेडिकल में उसके साथ होने वाली की तस्दीक भी हो गई है।
کے بعد دفعات لگی. ٹھیک ہے. اب مقصد ہے یہ کہنے کا کہ جہاں اعلیٰ پولیس حکام نے اس واقعہ کا نوٹس لیا, انہوں نے پولیس کی ٹیم کو متحرک کیا, اس نے کانسٹیبل کو گرفتار کیا اور ان سارے واقعات کی تفتیش کر کے حقائق کو سامنے لائے, وہاں ان پولیس افسران کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے کہ جنہوں نے جو ایف آئی آر درج کی اس میں اس کانسٹیبل کا رول کیوں نہیں ذکر کیا, جبکہ اس کیس میں پولیس کو خود ہی مدعی بن جانا چاہیے, اور انہوں نے چھپایا حقائق کو. یہ ایک مجرمانہ غفلت ہے کہ ایک کالی بھیڑ آپ کے محکمے میں موجود ہے, وہ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے اور آپ اس کو بچا رہے ہیں. اگر یہ ویڈیو وائرل نہ ہوتی, یہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ نہ آتی, میڈیا میں آتی, تو یہ کانسٹیبل نے بچ جانا تھا, اس کو ہلا شیری مل جانی تھی اور اس نے اس قسم کے واقعات کرتا ہی رہنا تھا. یہ بھی کوئی پتہ نہیں کہ جس شہری نے یہ ویڈیو بنائی ہے یہ الزام اسی پر آ جاتا ہے. اور یہ دیکھیں اس میں ایک اور بھی چیز دیکھیں نا کہ وہ ایک عادی شرابی ہے. اب جب آپ اس قسم کے شرابی پولیس اہلکاروں کو ایک حساس ڈیوٹیوں پر بھیجیں گے, اب قذافی اسٹیڈیم آپ کو پتہ ہے امن و امان کے حوالے سے ایک انتہائی حساس جگہ ہے کہ جہاں پہ کرکٹ کے ایونٹس بھی ہو رہے ہیں اور سیکیورٹی کا کیا مسئلہ ہے, تو وہاں پہ آپ نے ان شرابی اہلکاروں کو تعینات کیا ہوا ہے. ان سارے واقعات کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ایسے شرابی اہلکاروں کو اتنے حساس مقامات پر کیوں تعینات کیا جاتا ہے. انہوں نے کیا سیکیورٹی وہاں پہ کرنی ہے کہ جو اپنے ہی اس شہر میں جہاں پہ ڈیوٹیاں کر رہے ہیں راہ جاتی ایسی ذہنی معذور خواتین کو نشانہ بناتے ہیں, ان سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں. اچھا صاحب, جن محافظوں سے ذہنی معذور خواتین جو کہ روڈ پر بھیک وغیرہ مانگتی ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں, تو پھر ہم لوگ کیا ان کا یہ لیں کہ جو بھی ایک اچھی خاتون جو ہیں ان کے پاس جاتی ہیں اپنے مسائل لے کے, مشکلات لے کر, تو تھانہ کلچر جو ہے وہ ان کے اوپر کیا ریئیکٹ کرتا ہوگا اس طرح کی خواتین کو؟ تو پھر اس کا مطلب یہ سچ ہے کہ خواتین ہراساں ہوتی ہیں ان کے ہاتھ؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, بالفرض ویڈیو وائرل نہ ہوتی, کانسٹیبل کا ایک کردار سامنے نہ آتا, معاملہ دب گیا تھا. تو ایسے کئی ایسے پولیس کے معاملات ہیں کہ جو سامنے نہیں آ پاتے, اور پولیس ہے جو ہے وہ اپنے پیٹے بھائیوں کو تحفظ فراہم کرتی ہے. یہ کتنی بڑی مثال ہے, آپ ایف آئی آر سے اندازہ لگائیں کہ اس کا ذکر ہی نہیں ہے. یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یعنی کہ ان لوگوں کے اندر انسانیت ہی ختم ہو گئی بھی ہے کہ جو آپ محافظ ہیں, ٹھیک ہے, شہری تو پہلے اعتماد نہیں کرتے پولیس پہ, ٹھیک ہے. موجودہ آئی جی پنجاب جو ہیں اس میں کوئی شک نہیں, جتنا انہوں نے محکمہ پولیس کی ویلفیئر کے لیے کام کیا, پولیس افسران کی ویلفیئر کے لیے, پولیس اہلکاروں کی ویلفیئر کے لیے, ان کی ترقیوں کے لیے, اس کے علاوہ پولیس کے شہداء کے لیے, پولیس کے غازیوں کے لیے, پھر تھانہ کلچر تبدیل کرنے کے لیے انہوں نے نئی نئی بلڈنگز بنا کے دیں, حکومت نے فنڈز فراہم کیے, پولیس کو نئی گاڑیاں دی گئیں, اسلحہ دیا گیا, یعنی کہ بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا گیا. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آئی جی پنجاب پولیس کے رویہ جات کو, پولیس کے اندر کرپشن کو, پولیس میں موجود کالی بھیڑوں کے خلاف کوئی ایکشن کرنے میں وہ کامیابیاں حاصل نہیں کر سکے جو انہیں کرنی چاہیے تھی. یہ تو نہیں ہوگا کہ اب کچھ عرصے بعد کیونکہ اس کو ظاہر ہے اس کو اریسٹ کر لیا گیا, دوبارہ سے پولیس یونیفارم میں دوبارہ سے اسی طرح آن ڈیوٹی ہوگا؟ جب تک آپ ایسی کالی بھیڑوں کو عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے ایسے واقعات کی روک تھام ممکن نہیں ہے. اس لیے پولیس کے محکمے کے اندر اپنا ایک احتساب کا عمل ہونا چاہیے. ایسے جو کالی بھیڑیں محکمے میں موجود ہیں انہیں عبرت کا نشان بنانا چاہیے تاکہ کوئی اپنی وردی کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے, سرکاری رائفلوں کے بل بوتے پر کسی کو ذاتی کا نشانہ نہ بنائے.